अस्सलाम वालेकुम जी। इस वक्त कहा यह जा रहा है कि मौजूदा हुकूमत या मौजूदा सेटअप जो है वो दो ममालिक के साथ अपने तल्लुकात बहाल करना चाह रहा है। एक भारत है और एक अमेरिका है। भारत के साथ ताल्लुकात के हवाले से तो मेरे पास पहले भी खबर आई थी और मैंने अपने प्रोग्राम दादा पोता शो के अंदर और इस व्लॉग के अंदर भी कहा था। और ख़ास तौर पे हमारे जो दर्शन हैं, दर्शन ही कहते हैं ना उसको, दर्शनकार जो हैं हमारे भारत में, हमने उनसे कहा था कि अनकरीब आपसे मुलाकात होगी क्योंकि पाकिस्तान और भारत के तल्लुकात बहाल होने लगे। तो तजारती तल्लुकात तो बहाल हो गए तकरीबन थोड़े बहुत, कि जनाब हम भारत से गंदम मंगवा सकते हैं, दवाइयों का रॉ मटेरियल मंगवा सकते हैं, हम भारत से चीनी भी मंगवाएंगे, ठीक है, कपास भी मंगवाएंगे। तो ज़ाहिर है कि यही ताल्लुकात हैं ना जी, तो बढ़ के आगे ताल्लुकात होंगे पाकिस्तान के मौजूदा सेटअप और उसके सरपरस्तों की, और सेटअप के जो सामने जो उन्होंने बिठाया हुआ है एक कठपुतली, उसकी सबकी मुतफ़िका ख्वाहिश है कि भारत के साथ ताल्लुकात फुल फ्लैज फुल थ्रोटल बहाल हो जाएं। अमेरिका बहरहाल तमाम तर कोशिश के बावजूद इमरान खान को तो लिफ्ट करवाने के लिए अमेरिकी सदर तैयार नहीं है, लेकिन अमेरिका के अंदर जो निज़ाम है और ख़ास तौर पे उनका जो पैरेलल निज़ाम है जिसको हम पेंटागन का निज़ाम कहते हैं, उनके ताल्लुकात अपने हम मनसूबों के साथ बहुत अच्छे हैं और जो वो चाहते हैं वो पाकिस्तान के अंदर एग्जीक्यूट हो जाता है। लेकिन इमरान खान को फ़ोन कॉल नहीं करता, यार की करिए हूँ, लिहाजा क्या करें अब इसका। तो इसलिए अब हमें ये पता चला है, और सऊदी अरब का जो MBS जो काबज़ है इस वक्त, सऊदी अरब की बादशाह तो नहीं है, वली अहद ही है, लेकिन वो वली अहद जो काबज़ है वो आके हमारे कान में फूंक मार गया है कि ये इंडिया के साथ अमेरिका के साथ ताल्लुकात का रास्ता नई दिल्ली से होकर गुजरता है, तो मैं तो भाई इसी रास्ते से जा रहा हूँ, तुम भी इसी रास्ते से जाओ। तो अब जनाब हमें बहुत फिक्र पड़ गई है कि हम अमेरिका के साथ ताल्लुकात भारत के ज़रिए कैसे बहाल करें। तो भारत को खुश करना है, तो भारत को खुश करने का जो बेहतरीन तरीका है वो ये है कि जनाब हम जो हैं भारत के साथ ताल्लुकात जो हैं, अगर हम तारीख़ में जाएं तो हमारे जो जितने भी मार्शल ला रहे हैं उसके अंदर जो स्टेप 1, स्टेप 2, स्टेप 3, स्टेप 4 जो होता है, मैं वो आपको गिनवा देता हूँ। तो फिर आपने ढूंढना है कि इस वक्त बात स्टेप किस स्टेप तक पहुंची है। देखिए, जो भी पाकिस्तान के अंदर माशाल्लाह लगता है, हाइब्रिड हो या रियल हो, उसमें आके सबसे पहले वो जर्नैल साहब जो होते हैं वो भारत को कोई ना कोई पाकिस्तान का असासा पेश करते हैं, ठीक है। 3 दरिया, आधा मुल्क, ठीक है, कारगिल, सियाचिन, मतलब ये ज़िया-उल हक साहब ने फरमाया था ना कि सियाचिन का क्या करना, वहाँ पे तो घास भी नहीं उगती, ठीक है। ये सारा असासा कोई ना कोई इस मुल्क का फिज़िकल हिस्सा, मैं तारीख़ का तालिब इल्म हूँ और मैं गलत हूँ तो नीचे आके मुझे बदतरीन गालियाँ बकी जाएँ, ठीक है, वो पेश करता है। ये मैं चारों अयूब, याहिया, ज़िया और मुशर्रफ की बात कर रहा हूँ। कारगिल मुशर्रफ साहब ने दिया। हर जो ये आता है ना, ये मस्खरा जो इस तरह का आके कहता है कि मेरे अजीज़ हमवतनों, ये सबसे पहले क्या करता है, ये भारत को पाकिस्तान का कोई ना कोई हिस्सा तोहफ़तन पेश करता है। उसके बाद ये भारत के मुंतखब जो लीडर होता है, वज़ीर आज़म होता है, उसको जाके सलूट मारते हैं। अयूब खान, ठीक है, अयूब खान का हैं शास्त्री, देख लो ना तरीक़े काट के, वो तो सिविलियन होता है ना, तो वो तो सलूट नहीं मार सकता। इसे एक्स ऑफिशो, चूंकि ये तो वर्दी भी पहनी होती है तो फिर सलूट मारना होता है, तो ये जाके सलूट मारते हैं। अपना मुशर्रफ साहब का तो आपने देख ही लिया होगा रिसेंटली, ठीक है। ज़िया-उल हक साहब, क्या कहानियाँ कड़ी गई, मैच देखने वहाँ पे पहुँच गए और जनाब शेरवानी पहनी हुई थी ताकि सलूट ना मारना पड़े, कान में ये कहा कि हमारे पास एटम बम है। मामा तू कितने से जड़ा बयान कर लिया है, वो हकीकत टीवी तू कितने बैठा होया ऐसे जो वो कान, मतलब के दो ही लोग थे ना, या ज़िया-उल हक थे या राजीव गांधी थे, और राजीव गांधी का चेहरा के ऊपर ये हो गया, यार को खुदा का खौफ करे, इस कौम को और कितना गुमराह करना। वो सलूट मारने गया था वहाँ पे, उनके मुंतखब लीडर को सलूट मारते हैं, बीइंग एन इनहेरिटर ऑफ कंपनी बहादुर, ठीक है। दूसरा जो स्टेप 2 होता है जी, वो उनको सलूट मारना होता है, ठीक है। स्टेप 3 क्या होता है? स्टेप 3 होता है कि जनाब ये फिर पाकिस्तान के जो बॉर्डर्स होते हैं वो अमन के मुआहदे, ये वो सारा कुछ हो जाता है। कुछ लोग कहते हैं कि अमन का मुआहदा पहले होता है तो सलूट बाद में मारा जाता है। और चौथा स्टेप होता है कि वो बॉर्डर शार्डर खोल दो, सारा दोनों पासे वो आ रहा है, शत्रुघ्न सिन्हा जो है वो ऐवान सदर में ठहरेगा, ठीक है, और जनाब इधर से भी सारा ये वो सारा कुछ शुरू हो जाता है, ठीक। ये 4 जो हमारे यहाँ मार्शल लॉ लगे हैं
ان کی کہانی ہے. وہ کیا ہے جی, کرتارپور کی صورت کے اندر بھی ہم نے وہ پیش کر دیا, ٹھیک ہے, زمین کا ایک سمبولیکلی صحیح, زمین کا ایک ٹکڑا وہ پیش ہو گیا. اس کے بعد ہم نے سلوٹ مارنے کی کوشش کی, اگلوں نے نجوت سنگھ سدھو بھیج دیا, خود نہیں آئے, ٹھیک ہے. تو نجوت سنگھ کو اب ہم کتنے سلوٹ مار لیں, اس کو سلوٹ مارنے کا تو وہ مقام نہیں ہے نا جو انڈیا کے منتخب وزیر اعظم کو سلوٹ مارنے کا ہے مقام. تو پھر ہم نے وہ جو ہے کہا کہ اچھا اجے نہیں مان دے, تو پھر ہم ٹریڈ کھولیں ان کے ساتھ, تو ٹریڈ کھولنی شروع کر دی ہے. اور ٹریڈ کھولنے کے بعد اب جو تیسرا مطلب سٹیپ ذرا آگے پیچھے کر لینا کہ اجے بھی نہیں مان دے. پھر انہیں کو اقوام متحدہ میں وہ دیا, ووٹ چھوڑ دے دیا, وہ پھر بھی نہیں مانے. پھر جناب وہ ان کے بندے شندے واپس کر دیے, وہ جو پائلٹ آیا تھا, ٹھیک ہے, ہانپتے کھانپتے پاؤں کانپ رہے تھے تو ٹانگیں کانپ رہی تھی, تو وہ واپس کر دیے. وہ پھر بھی نہیں مان رہے, وہ کچھ اور مانگ رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو پھر اب نیشنل سیکورٹی پالیسی کے اندر اناؤنس کر دیا کہ ہم آپ کو سینٹرل ایشیا تک رسائی بھی دے دیتے ہیں, ٹھیک ہے, سینٹرل ایشیا تک رسائی بھی دے دیتے ہیں, 100 سال تک جنگ نہ لڑنے کا معاہدہ بھی کر لیتے ہیں. یہ جنگ نہ لڑنے کے معاہدے ہمیشہ ڈکٹیٹر کے دور میں کیوں سامنے آتے ہیں؟ یہ پاکستان کے اندر جب سیاسی حکومت ہوتی ہے تب تو کبھی یہ بات نہیں ہوئی کہ ہم بھارت کے ساتھ جنگ نہیں کریں گے. جو وہ کہہ دے وہ غدار ہوتا ہے. لیکن جو بھی ڈکٹیٹر آتا ہے نا, اس کو بڑا شوق ہوتا ہے, ٹھیک ہے. میں تو کہہ رہا ہوں گا کہ سملیرٹیز ڈھونڈ لیں ان میں سے. تو اب بارڈر پہلے کھولنا ہے جی, سلوٹ بعد میں. انہوں نے کہا جی ہم آپ کا سلوٹ قبول نہیں کرتے. تو بھائین سوچیں, اگر بارڈر کھولنے اور یہ سارا کچھ سرنڈر کرنے کے باوجود بھی اگر انہوں نے سلوٹ قبول نہ کیا تو پھر تو کمپنی بہادر کے ایس او پیز کی وائلیشن ہو گئی نا سر, ٹھیک ہے. اس کا مطلب ہے کہ وہ نہیں خوش ہو رہا ہے نا آپ سے, تو پھر جانا پڑے گا. ہاں, مجھے تو بازار یہی نظر آ رہا ہے, تپا ہوا ہوں میں اس کے اوپر. یہ جو حرکت ہے اور یہ جو اس وقت جس خواہش کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ کسی نہ کسی طور پہ کسی بھی قیمت پہ آپ کا جو نامزد کردہ چموڑا ہے, وہ جو لائے ہیں آپ وہاں سے معید یوسف کی شکل کے اندر, اس کو پاکستانی میڈیا کو کوئی نہیں ملتا انٹرویو دینے کے لیے. وہ انڈیا میں جا کے انٹرویو دیتا ہے ان کو, ٹھیک ہے. اور سب سے پہلے, بعد میں آتا ہے وہ, ٹھیک ہے, لیکن سب سے پہلے جا کے وہ شیکھر گپتا کو انٹرویو دیتا ہے. اور شیکھر گپتا جو اس کے ساتھ کر رہا ہے, ٹھیک ہے, وہ خدا کا خوف کرو یار, کیا کر رہے ہیں آپ اس ملک کے ساتھ؟ کچھ خدا کا خوف کر لیں یار. لیکن کس سے میں کہہ رہا ہوں, بس یہ ہے ایک رونا جو میں روتا رہتا ہوں. اور میں جب دیکھتا تھا, سوچا کرتا تھا تاریخ پڑھتے ہوئے, یار یہ ملت فروشی, وطن فروشی, قوم کی بیٹیاں اٹھا کے یہ مسخرے جو ہیں جو بندوق کے زور پہ ہم پہ مسلط سے یہ لوگوں کو بیچ رہے تھے, تو اس وقت ہمارے بزرگ کیا کر رہے تھے؟ میں اپنے بزرگوں کے بارے میں بٹر ہوا کرتا تھا, یا انہوں نے کوئی کتاب ہی نہیں لکھی, کوئی تاریخ ہی محفوظ نہیں کی. تو پتہ چلا کہ ہمارے بزرگ جو تھے وہ رویا تو کرتے تھے, چیخا تو کرتے تھے, ٹھیک ہے, آہو بکا تو کیا کرتے تھے, لیکن ہم تک جو تاریخ پہنچائی گئی نا وہ پاکستان کی مطالعہ پاکستان کی تاریخ تھی, جس کے اندر سے وہ سارا کچھ حذف کر دیا گیا, ٹھیک ہے. حذف کر کے تابندہ اور درخشندہ روایات کمپنی ایسٹ بہادر نہیں, وہ کیا ہے, ایسٹ انڈیا کمپنی بہادر جو ہے اس کی روایات ہمیں پہنچا دی گئیں. اور اس بات پہ فخر کیا جاتا ہے آج بھی کہ ہمارے ادارے کو کھڑے ہوئے 200 سال ہو گئے ہیں, اور 1910 کے اندر جو تھا وہ انگریز بہادر نے ہمیں مار گلہ کی ساری زمینیں جو تھیں وہ توفتاً دی تھیں. اب اس سے آگے بندہ کیا بولے, اپنی جان کی اپنے ٹھڈ کی فکر بھی پڑ جاتی ہے. سالگرہ میری گزر گئی ہے ٹانکوں کی, لہذا میرا کوئی موڈ نہیں ہے کہیں جانے کا. اور دیکھیے میں اتنا محتاط ہوں, اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ وہ جو تصویریں لگا کے جن غداروں کو گالیاں دی جاتی ہیں, ان میں تصویروں میں سے میری تصویر نکال دی گئی ہے. تو بہت شکریہ سر آپ کا کہ اب وہ جو تصویریں آپ شائع کرتے ہیں اس کے اندر جو ہے کچھ اور لوگ ہوتے ہیں, طلعت حسین جیسے, ہم جو ہیں نہیں ہوتے. تو یہ ایک سمجھ لیں کہ یہ والی جو تاریخ ہے, میں تاریخ کا طالب علم ہوں, تاریخ بیان کرتا رہتا ہوں, اور تاریخ آپ کے سامنے بیان کرتا کرتا ہی اس دنیا سے جانا چاہ رہا ہوں. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.